अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कनीज़ों, तज़किरतुल अंबिया के दर्स नंबर 80 में आप तमाम का इस्तकबाल है। हम सुन रहे हैं अल्लाह के नबी सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम और सैयदना हारून अलैहिस्सलाम की सवानेह। हमने कल के दर्स में समाअत किया कि किस तरह से अल्लाह के नबी सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम, जिनके हाथों एक कुब्ती का कत्ल हो गया, अपने आप को फिरौनियों से बचाने के लिए आप हिजरत करके मदियन पहुंचते हैं, जहां पर आपकी मुलाकात शुएब अलैहिस्सलाम की बेटियों से एक कुएं पर हुई। उसके बाद आपने उनके जानवरों को पानी पिलाया, आपने उन्हें पानी भर कर दिया। फिर शुएब अलैहिस्सलाम को जब इसके बारे में खबर हुई तो अल्लाह के नबी शुएब अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम को अपने पास मुलाकात करने के लिए बुलाया। आपने उन्हें खाना खिलाया और साथ ही उनके बारे में पूछा कि आप कौन हैं, आप कहां से आए हैं। इस पर मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी सारी कहानी सुना दी। शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आप यहां आकर अब महफूज हैं, यानी फिरौन और फिरौनी यहां तक नहीं पहुंच सकेंगे। इंशाअल्लाह आगे सुनने से पहले आइए अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद व सलाम का नजराना पेश कर लें। पढ़ें अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। शुएब अलैहिस्सलाम को बेटी का मशवरा। उन दोनों में से एक ने कहा कि मेरे बाप, इनको नौकर रख लो। बेशक बेहतर नौकर वो है जो ताकतवर और अमानतदार हो। चूंकि शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी मूसा अलैहिस्सलाम की बहादुरी को देख चुकी थी कि 10 आदमियों के निकालने वाले डोल को आपने अकेले ही निकाल लिया और भारी पत्थर को अकेले ही कुएं के मुंह से हटा दिया, और आपके तकवे को भी देख चुकी थी, क्योंकि उनसे सवाल करने में आपकी निगाहें नीची थीं, और उसके साथ चलते हुए भी यही कहा कि तुम पीछे पीछे चलो, मैं आगे चलता हूं, तुम मुझे पीछे से राह बताते रहना। इसकी वजह भी यही थी कि अगर मैं पीछे चला तो मेरी निगाह उन पर पड़ेगी। ख्याल रहे कि ये सब कुछ अल्लाह ताला की तरफ से वही के जरिए हो रहा था। ये कहना कि शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी जवान बेटी को अकेले ही एक अजनबी को बुलाने के लिए भेज दिया था, दुरुस्त नहीं है। अल्लामा राजी फरमाते हैं, शुएब अलैहिस्सलाम को वही के जरिए अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हुआ कि आप अपनी बेटी को भेजकर उस शख्स को बुलाएं। आपकी बेटी पाक दामन, तमाम उयूब से पाक और बाएतमाद है, और जिसको बुलाने के लिए जा रही है वो भी तो मेरा प्यारा साहिबे कमाल नबी है। शुएब अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम के 2 कमाल जिक्र किए, कुव्वत और अमानत, यानी आप कवी, बहादुर और अमीन, यानी साहिबे तकवा हैं। हालांकि 2 और वस्फ जब तक ना पाए जाएं उस वक्त तक इंसान कामिल इंसान नहीं होता। वो है फतानत और ज़ीरक होना, यानी ये दोनों वस्फ अमानत में मौजूद हैं, क्योंकि कामिल अमानत इंसान में फतानत और अक्लमंदी के बगैर नहीं पाई जा सकती है। सुभान अल्लाह। शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी का इंतखाब क्या खूब था कि बहादुर होना, जो काफिरों के साथ जंग भी कर सके, और साहिबे तकवा, अक्लमंद और समझदार होना भी इंसान को इंसान बनाता है। और फिर ये इंतखाब भी मशवरा की हद तक था। अर्ज बाप ही से किया, क्योंकि आप जानती थी कि हमारे बाप ने अपनी शरीयत के मुताबिक किसी शख्स को अपने पास रखकर उससे बतौर महर खिदमत लेकर हमारा निकाह उससे करना है। आज की लड़कियां इससे सबक हासिल करें, जो वालिदैन की मर्जी के बगैर सब्ज बाग दिखाने वाले लड़कों को पसंद करके वालिदैन को उम्र भर का रोग लगाकर अज खुद ही उनके पास चली जाती हैं। लेकिन ऐसी लड़कियां 100% नाकाम रहती हैं,
چند دنوں کے بعد انہیں ذلت کے بغیر کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا۔ شعیب علیہ السلام کی موسیٰ علیہ السلام کو شادی کی پیشکش۔ کہا میں چاہتا ہوں کہ اپنی دونوں بیٹیوں میں سے ایک تمہیں بیاہ دوں اس مہر پر کہ تم 8 برس میری ملازمت کرو، پھر اگر پورے 10 برس کر لو تو تمہاری طرف سے ہے، اور میں مشقت میں ڈالنا نہیں چاہتا، قریب ہے انشاءاللہ تم مجھے نیکوں میں پاؤ گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا یہ میرے اور تمہارے درمیان اقرار ہو چکا ہے، میں ان دونوں میں جو میعاد پوری کر دوں تو مجھ پر کوئی مطالبہ نہیں، ہمارے اس قول پر اللہ کا ذمہ ہے۔ شعیب علیہ السلام کا کوئی بیٹا نہیں تھا، اس لیے آپ موسیٰ علیہ السلام کو اپنے ساتھ رکھنا چاہتے تھے، لہٰذا آپ نے مناسب سمجھا کہ ایک بیٹی کا نکاح اس نیک شخص کے ساتھ کر دیا جائے۔ آپ علیہ السلام نے ان سے مشورہ لیا کہ اگر تمہارا نکاح ان دونوں بیٹیوں میں سے ایک سے کر دیا جائے تو کیا تم مہر کے بدلے 8 سال تک ہماری خدمت کر سکو گے؟ یعنی 8 سال تو تم پر واجب ہوں گے، مزید 2 سال خدمت کرنا مستحب ہوگا، وہ تمہاری مرضی پر منحصر ہوگا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اسے قبول کر لیا اور عرض کیا کہ ان 2 مدتوں میں سے جو بھی میں پوری کر لوں مجھے یہاں رہنے پر مجبور نہ کیا جائے۔ اس طرح دونوں کے درمیان معاہدہ طے ہو جانے کے بعد نکاح ہو گیا، اور موسیٰ علیہ السلام نے مہر ادا کرنے کے لیے آپ کے گھر بحیثیت داماد خدمت کرنی شروع کر دی۔ شعیب علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام کو بکریاں ہانکنے، انہیں درختوں کے پتے جھاڑ کر کھلانے کے لیے ایک عصا دیا جو ساگوان کے درخت کی لکڑی کا بنا ہوا تھا، جو آدم علیہ السلام اپنے ساتھ لے کر آئے تھے، اور پھر انبیاء اکرام سے منتقل ہوتا ہوا حضرت شعیب علیہ السلام تک پہنچا تھا۔ اب موسیٰ علیہ السلام کے پاس آ گیا، یہی عصا بعد میں آپ کا معجزہ بن گیا۔ مدت کی تکمیل کے بعد مصر واپسی۔ پھر جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی میعاد پوری کر لی اور اپنی بیوی کو ساتھ لے کر چلے، طور کی طرف سے ایک آگ دیکھی، اپنے گھر والوں سے کہا تم ٹھہرو، مجھے طور کی طرف سے ایک آگ نظر پڑی ہے، شاید میں وہاں سے کچھ خبر لاؤں یا تمہارے لیے کوئی آگ یا چنگاری لاؤں کہ تم تاپو۔ پھر جب آگ کے پاس آئے ندا کی گئی، میدان کے دائیں کنارے سے برکت والے مقام میں درخت سے کہ اے موسیٰ علیہ السلام، بے شک میں ہی اللہ رب ہوں سارے جہان کا۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے 8 سال اور 10 سال خدمت کرنے کے متعلق کہا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان دونوں میں سے کون سی مدت پوری کی، اس کے متعلق امام بخاری اور دوسرے کئی حضرات نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا قول بیان کیا ہے کہ آپ سے پوچھا گیا کہ موسیٰ علیہ السلام نے کون سی مدت پوری کی تھی، تو آپ نے جواب دیا کہ موسیٰ علیہ السلام نے اکثر مدت یعنی 10 سال مکمل خدمت کی تھی، کیونکہ 8 سال تو واجب تھے اور اوپر 2 سال مستحب تھے جو پاکیزہ اور زیادہ ثواب کا ذریعہ تھے، اس لیے آپ نے زیادہ ثواب والی مدت کو بھی یقیناً پورا کیا، اور اللہ تعالیٰ کا رسول جو کہتا ہے اس پر عمل کرتا ہے۔ 10 سال جب آپ نے خدمت کے مکمل کر لیے تو آپ نے شعیب علیہ السلام سے مصر جانے کی اجازت طلب کی تاکہ اپنی والدہ اور اپنے بھائی سے ملاقات کریں، اور یہ خیال کیا کہ کپتی کے قتل کو بھی کافی عرصہ گزر چکا ہے، اب معاملہ بھی کچھ ٹھنڈا ہو چکا ہوگا۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے آپ کو اجازت دے دی، آپ نے اپنی اہلیہ کو ساتھ لیا، ایک سواری اور کچھ بکریاں بھی ساتھ لی، مختصر سامان سفر ضروریات کے لیے ساتھ لیا، اور شام کے بادشاہ کے خطرے کے پیش نظر آپ نے عام راستے کو چھوڑ کر ایک اور صحرائی راستہ اختیار کیا۔ راستہ بھی بھول گئے، آپ کی بکریاں وغیرہ بھی ادھر ادھر ہو گئیں، پانی وغیرہ بھی پاس نہیں تھا۔ طور کی جانب وادی طوا میں جب آپ پہنچے تو جمعہ کی رات کو تو بہت زیادہ سرد تھی، آپ کے بیٹے کی پیدائش ہوئی، آپ نے طور کی بائیں جانب راستے میں آگ دیکھی تو اپنی اہلیہ سے کہا تم یہیں ٹھہرو، میں وہاں سے آگ کی چنگاری لے کر آتا ہوں یا وہاں سے آگ سلگا کر لاؤں تاکہ آگ تاپ سکو اور سردی کم محسوس کرو۔ خیال رہے کہ قرآن پاک میں چنگاری، شعلہ اور شہاب کے لفظ استعمال ہوئے ہیں،
यानी मैं चिंगारी ले आऊं या शोला ले आऊं, यानी कोई ऐसी चीज वहां से सुलगा कर ले आऊं, या वहां कोई आदमी मौजूद हो तो उससे ये राह मालूम कर लूं। आप अलैहिस्सलाम जब आए तो देखा आग आहिस्ता आहिस्ता शोले मार रही है। जब करीब आए तो आग ने शिद्दत इख्तियार कर ली। बहुत बड़ी शोले मारने वाली आग नजर आई। अजीब मंजर ये था कि आग एक दरख्त से निकल रही थी। आग जितनी ज्यादा होती चली जाती है, इसी तरह दरख्त के पत्ते भी ज्यादा सब्ज होते चले जाते हैं। आप इसी सोच में कुछ देर तक गुम रहे कि आग की शिद्दत कहाँ और दरख्त के पत्तों का सब्ज होना कहाँ। काफी देर सोचने के बाद अगरचे जहन ने कोई फैसला न किया, ताहम ख्याल किया कि आग सुलगा कर ले जाऊं। जब आप इरादा करते हैं कि आग सुलगाऊं तो आग दूर होती जाती है, फिर सोच में गुम होते जाते हैं। तंबीह, आग की 4 किस्में हैं। एक वो जो खाती है पीती नहीं, यह है दुनिया की आग। दूसरी वो जो खाती भी है और पीती भी है, वो है मैदा यानी पेट की आग। तीसरी वो जो खाती भी नहीं और पीती भी नहीं, वो आग है जो मूसा अलैहिस्सलाम ने देखी। चौथी वो आग है जो पीती है खाती नहीं, ये वो आग है जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने इन अल्फाज मुबारका से किया है, जिसने तुम्हारे लिए हर दरख्त से आग पैदा की, जब भी तुम इससे आग सुलगाते हो। यानी अरब के इलाकों में 2 दरख्त होते हैं जो वहां जंगलों में कसरत से पाए जाते हैं। एक का नाम मर्ख और दूसरे का नाम अफार है। इनकी खासियत यह है कि जब इनकी सब्ज शाखें काटकर एक दूसरे पर रगड़ी जाएं तो इनसे आग निकलती है। बावजूद ये कि वो इतने तर होते हैं कि इनसे पानी टपकता है। इसमें रब ताला की कुदरत की कितनी अजीम निशानियां हैं कि आग और पानी को एक जगह जमा कर दिया है। एक और लिहाज पर कि आग की 4 किस्में हैं। एक वो आग जिसमें रोशनी तो थी लेकिन जलाने की तासीर नहीं थी, ये वो आग है जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखी थी। दूसरी वो जिसमें जलाने की ताकत तो होगी लेकिन उसमें रोशनी नहीं होगी, ये जहन्नम की आग है। तीसरी वो आग है जिसमें रोशनी भी पाई जाती है और जलाने की ताकत भी उसे हासिल है, ये दुनिया की आग है। और चौथी किस्म ये है कि इसमें रोशनी भी नहीं और जलाने की तासीर भी नहीं, जो आग दरख्त में रखी गई है। जब उनकी शाखों को न रगड़ें उस वक्त तक उसमें आग तो होती है लेकिन जाहिर नहीं होती। मूसा अलैहिस्सलाम आग के अजीब मंजर से सोच में गुम थे कि आपको आवाज दी गई, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम, बेशक मैं तेरा रब हूं, तू अपने जूते उतार डाल, बेशक तू पाक जंगल तवा में है। अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को अपने फजलो करम से ये इल्म दे दिया कि आपने आवाज को सुनकर समझ लिया, यकीन कर लिया कि ये मेरे रब की आवाज है। यह आपका मौजज़ा है। रब ताला की आवाज किसी मकान से नहीं आ रही थी, वो मकान से पाक है। उसकी आवाज की कैफियत को भी नहीं बयान किया जा सकता है। मूसा अलैहिस्सलाम ने जब दरख्त से आसमानों की तरफ उठने वाले नूर को देखा तो उसमें फरिश्तों की तस्बीहात को सुना, और आपको जब ये आवाज दी तो आपने अपनी आंखों पर हाथ रखकर अर्ज किया, लब्बैक, मैं तेरी खिदमत में हाजिर हूं, मैं तेरी आवाज तो सुन रहा हूं, तुझे देख नहीं रहा, तू कहां है? रब ताला की तरफ से आवाज आई, मैं तुम्हारे पास हूं, तुम्हारे सामने हूं, तुम्हारे पीछे हूं, तुम्हारा इहाता किए हुए हूं और तुमसे भी तुम्हारे ज्यादा करीब हूं। आपने तमाम वसवसात को बालाए ताक रखते हुए कहा, मैं अल्लाह ताला की आवाज को अपने ऊपर से, अपने नीचे से, अपने पीछे से, अपनी दाईं तरफ से, अपनी बाईं तरफ से ऐसे ही सुन रहा हूं जैसे सामने से सुन रहा हूं। मुझे यकीन हो गया कि ये कलाम मखलूक में से किसी का भी नहीं हो सकता। आप अपने जूते उतार दो। एक तो इसका मशहूर व मारूफ मतलब ये है, आप पाकीज़ा जगह आ गए हैं जहां मेरी तजल्लियात का ज़हूर हो रहा है और मैं तुमसे हम कलाम हूं, इसलिए अदब का तकाजा ये है कि तुम अपने जूते उतार दो। एक और वजह जूते उतारने की ये भी थी, हजरत हसन, सईद बिन जुबैर और मुजाहिद का कौल ये है,
آپ کو جوتے اتارنے کا حکم اس لیے دیا گیا تھا کہ آپ کے قدموں کو اس سرزمین کی برکت حاصل ہو جائے، اور وجہ یہ بھی بیان کی گئی کہ خواب میں جوتا دیکھنے سے مراد زوجہ اور اولاد لیا جاتا ہے۔ اب معنی یہ ہوگا کہ آپ اپنے دل میں زوجہ اور بچے کا خیال نہ رکھو، ان کی طرف مشغول نہ ہو، بلکہ خالص توجہ میری ذات کبریائی کی طرف ہو۔ اور مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دنیا اور آخرت کو چھوڑ دو، گویا کہ آپ کو حکم دیا گیا کہ آپ کا دل اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کی طرف توجہ نہ کرے، بلکہ کلی طور پر تم اللہ تعالیٰ کی معرفت میں اپنے دل کو مستغرق کر دو۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی کنیزوں، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ مزید باتیں ہم کل کے درس میں سماعت کریں گے۔ کل تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، اپنا اور اپنوں کا خوب خیال رکھیں۔ اللہ سب کو ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔